आए हैं, जिन मुफलिसों को सबने नजर से गिरा दिया, इस्लाम ने उन्हें भी गले से लगा लिया। इस्लाम ने कहा कि पड़ोसी को दुख न दो, दुश्मन को दोस्त को अपना या गैर हो, भूखा बगैर पड़ोसी तो इतना रहे ख्याल, फिर आन वाले तुम पर निभाना नहीं हलाल। कहते हैं आयतों के चमकते हुए दिए, इस्लाम की बहार है हर कौम के लिए, राजा हो या गलत हो या कोई अहले दर, इस्लाम की नजर में बराबर है हर बशर। नफरत कफर करके मोहब्बत लुटाई है, इस्लाम ने सभी पर मसरत लुटाई है। इस्लाम के मुबल्लिग हामी रसूल है, दरिया गया खुदा का रबानी रसूल है। मजहब का ये उसूल बनाया रसूल ने, दुश्मन को अपने दिल से लगाया रसूल ने। मुर्जे के ढंग करती थी पूरा रसूल पर, उसकी भी खैरियत तो गए आप उसके घर, भाई के संग खाए मगर बददुआ न दी, अपनों के कातिलों को भी कोई सजा न दी। मक्के की फतह पर मिली दुश्मन को भी पढ़ा, सब हाथ पलट कर देखिए तारीख है गवाह। इस्लाम चाहते तो पैगंबर का नाम है, इस्लाम में जुल्म और अदावत हराम है। नफरत से कत्ल खून से सितम से फसाद से, इस्लाम को न जोड़िए आतंकवाद से। इस्लाम का ये दर्स है ईमान पर चलो, यानी खुदा के हुक्म पर कुरान पर चलो। इस्लाम का ये दर्स न भूलेंगे हम कभी, पीछे नहीं हटेंगे ये अपने कदम कभी। अर्ज हिंद तेरा चुकाएंगे कर्ज हम, मजहब की रोशनी में निभाएंगे फर्ज हम। पहले भी हमने तेरे लिए सर कटाए हैं, पहले भी हमने चंद के परचम उठाए हैं। तो ए वतन की सरजमीन हमको मिला के दे, हमें आजमा के दे। तैयार हम मिलेंगे शहादत के वास्ते, तैयार हम मिलेंगे शहादत के वास्ते, दे देंगे जान तेरी हिफाजत के वास्ते। तैयार हम मिलेंगे शहादत के वास्ते, तैयार हम मिलेंगे शहादत के वास्ते, दे देंगे जान तेरी हिफाजत के वास्ते। हम सिपाही जो जरूरत के लिए होते हैं, शहर सरहद की हिफाजत के लिए होते हैं, तुम पर कुर्बान मेरी जान के प्यारे वतन, हम तो पैदा ही शहादत के लिए होते हैं। तुम पर कुर्बान मेरी जान के प्यारे वतन, हम तो पैदा ही शहादत के लिए होते हैं। बहुत तेजी के साथ प्रोग्राम करने के भी अंदर तुम्ही तो हो, शुक्रा रहा हूँ अपने मुकद्दर पे, इसलिए मेरे हुजूर मेरा मुकद्दर तुम्ही तो हो। बहुत तेजी के साथ नारा लगा ले, बहुत तेज से बोले हुजूर मुफ्ती मोहम्मद अलाउद्दीन साहिब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हर पहले तशद्दुद से ज़मीन का भाग करेंगे, दुश्मन के इरादे को तहरीर खाक करेंगे। तुम जंग के मैदान में तलवार संभालो, हम जंग के मैदान में मिसवाक करेंगे। सुभान सुभान अल्लाह। देख के स्टैंड हिलना है। तवज्जो हो जाती हैं लोग। मियाँ जब आ जाएंगे तो सारा ही मजमा उधर चला जाएगा सड़क पर। ये मियाँ की इज्जत अफजाई नहीं होगी। वो आएंगे, आप उनका 10 हाथ चूमे, मोहब्बत करें, मगर सारा ही मजमा उधर को अगर चला जाएगा तो जलसा कराने का फायदा क्या हुआ है। अभी कोई साहब आए तो सारा मजमा उधर लग गया, इधर इतने उलमा हुफ़ाज़ आइम्मा बैठे हैं, इनके चेहरों को देखना इबादत नहीं। अपने मजमे को अपने आप बिगाड़ोगे। मैं तो आया, हम कोई मुकर्रिर नहीं है, हम तो दरगाह जनेटा शरीफ के गदा हैं, वहीं से हम मुंसलिक हैं। सुभान। हजरत ने खिलाफत सुपुर्द कर दी, उसकी जिम्मेदारी जनाब कादरी साहिब जो हैं, अब्दुल कादिर साहिब नौशाही कादरी, उनकी दावत पर मैं आ गया और उन्होंने शायद बड़े सोच समझ कर दावत दी होगी मुझे, तभी देर लगी उनके दावत देने में। मैं यहाँ आके देख रहा हूँ, सुनने के मूड में भी कुछ लोग हैं, ये नहीं, मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो मजमा सुनने, वो तकरीर सुनने नहीं आते, मजमे को देखने आते हैं, आवाज़ सुनने आते हैं, नातखानी सुनने आते हैं। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आज की इस महफिल में, ये चहलुम की महफिल है,
جناب بابو صاحب ہمارے قادری نوشاہی صاحب کے والد محترم، ان کی دعوت محبت پر آ گیا اور آپ لوگوں سے ملاقات ہو گئی، اسٹیج کے علماء حفاظ سے ملاقات ہو گئی، ورنہ تو ہم تو درسگاہی لوگ ہیں، درس میں بیٹھ کر مدرسوں میں بیٹھ کر پڑھانے والے لوگ ہیں، پڑھاتے ہیں سبق، تقریریں ہوتی ہیں، کوئی اصلاح نہیں حاصل کرتا، ہم بیٹھ کر وہاں پر مقرر بناتے ہیں، مبلغ بناتے ہیں، ناظم اسٹیج بناتے ہیں، ہم مفتی بناتے ہیں، ہم قاری بناتے ہیں، مجمع کو صرف سننے والا نہیں، ان کو کام کا بناتے ہیں، بے نمازیوں کو نمازی بنانے کی توفیق دیتے ہیں، تقریر کرتے ہیں، اور شوہر اور بیوی کے اندر جو جھگڑے ہیں ان کے جھگڑوں کو ہم نپٹانے کے لیے اور سنبھالنے کے لیے ہم بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر۔ طلاق کے مسئلے بہت آتے ہیں، قوم اس قدر گمراہ ہو گئی ہے، اپنی عاقبت سے ناعاقبت اندیش ہے، تو ان کو کیا چاہیے؟ تو بہت ساری باتیں میرے ذہن میں، یہ ہمارے محترم ادھر حافظ رضوان صاحب بیٹھے ہیں، ادھر ناظم اسٹیج بہت اچھا آپ نے منتخب کیا ہے، ایسے ہی ایسے لوگ خلیلوں میں بنائے جاتے ہیں، ناظم رضا خلیلی ہے نا، ہاں، تو یہ ہمارے شاگرد ہیں، تو اس لیے بجتا ہے جو اس جہان میں یہ ساز دوست ہو، بجتا ہے اس جہان میں جو یہ ساز دوست ہو، یہ بھی اسی جرس کی ہے آواز دوست ہو، یہ بھی اسی جرس کی ہے آواز دوستو۔ حضرات گرامی، تو میں اب مطمئن آپ سے ہوا، مگر یہ بتا دو میں کتنی دیر تقریر کروں؟ مجمع والے کہیں گے مولانا آپ کو اختیار ہے، اختیار والی تقریر نہیں ہونی چاہیے، ابھی میرے بعد مفتی ابوالفام صاحب کو سننا ہے اور ایک اور مقرر ہیں ان کو بھی سننا ہے۔ ہم تو یہ ہے کہ بوڑھے ہوئے رہے نہ تکلف شباب کے، بوڑھے ہوئے رہے نہ تکلف شباب کے، جو دھوپ تھی وہ ساتھ گئی آفتاب کے۔ تو کبھی ہم بھی مجموعوں کو کانفرنسوں کو خطاب کرتے تھے، اب تو صرف نصیحت کے لیے رہ گئے ہیں، وہ بھی اگر آپ سنیں گے تو ٹھیک اور نہیں سنیں گے تو وما علینا الا البلاغ المبین۔ میں چلا جاؤں گا اور اسی تخت پہ جا کے جہاں سے مغرب سے بعد میں عشاء سے پہلے بیٹھا تھا وہیں جا کر بیٹھ جاؤں گا، میں کسی سے کچھ نہیں پوچھوں گا، جو میری نشست کا ہے وہ مجھے یاد ہے، مولانا نے انہوں نے قادری صاحب نے بہت اچھا انتظام کر دیا ماشاءاللہ، اور اکیلا آدمی کیا کیا کر سکتا ہے، وہ مقرروں کو سنبھالے، خطیبوں کو سنبھالے، نعت خواں لوگوں کو سنبھالے، یہاں تو حضرات یہاں تو ایسا معلوم ہو رہا ہے جیسے دارالعلوم ہے، اسٹیج پہ ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ دارالعلوم ہے، ہم 20-20 25-25 کی جماعت کے لوگوں کو پڑھاتے ہیں، آج کیچ کرنے والے اتنے لوگ تو اسٹیج پر جناب قادری صاحب نے جمع کر دیے ہیں کہ تم تقریر کر کے دیکھو، کامیاب بنانا نہ بنانا تو ہمارے ہاتھ میں ہے، تو کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہم تو کچھ باتیں کہیں گے وہ سن لیجیے۔ اب خطبہ پڑھ رہا ہوں، وقت آپ نے نہیں بتایا ہے تو مجھے اجازت ہے جتنا چاہوں اتنی تقریر کروں، چاہے کسی مقرر کے لیے وقت رہے کہ نہ رہے۔ جی ہاں، یہی تو بات ہے نا، نہ تو وقت بتا دیتے آپ، لیکن خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم، خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم، انیس ٹھیس نہ لگ جائے آپ تینوں کو، آپ جن کے منتظر ہیں ان کو آپ کو سننا ہے۔ میں ایسا نہ خطیب ہوں نہ مبلغ ہوں، بس بریلی شریف کا بھی گدا ہوں اور جنیٹر شریف کی درگاہ کا بھی ایک گدا ہوں۔ سن لیجئے اس سے آپ جو کچھ سننا ہے، تھوڑی دیر باتیں۔ الحمد لله الذي خلق الحياة والممات، والصلاة والسلام على سيد الكائنات وعلى آله وأصحابه ذي الكرامات، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان